Assalamu alaikum and good morning students. Today we will discuss first 5 questions of chapter number 4 Hazrat Asma Raziyallahu Ta'ala Anha. Now let's start. Our first question is, what happened when Abu Jahl asked about Hazrat Abu Bakr Siddiq Raziyallahu Ta'ala Anhu from Hazrat Asma Raziyallahu Ta'ala Anha. यानी कि टेक्स्ट के अकॉर्डिंग हमारा फर्स्ट क्वेश्चन ये है कि हज़रत जो है हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से जब पूछता है अबू जहल किसके बारे में, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में, तो उस वक्त क्या होता है। इस सारे वाक़े को हमने डिटेल के साथ चैप्टर में पढ़ा था और डिस्कस भी किया था कि अबू जहल को जब मालूम होता है कि हज़रत अस्मा जो है वो जानती हैं अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में, यानी कि अपने फ़ादर के बारे में, तो उन्हें शक था कि वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कि जो सरदार थे कुरैश कबाइल के, उनको ये शक था कि अबू बकर सिद्दीक़ जो है वो यहाँ मौजूद नहीं है, तो वो भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही गए होंगे और डेफिनेटली उनकी बेटी को उनके बारे में इल्म होगा। लेकिन हज़रत अस्मा जो है वो किसी किस्म का कोई क्लू ना देते हुए बड़ी जो है अक्लमंदी और बहादुरी का मुजाहरा करते हुए वो क्वेश्चन के जो सवाल के जवाब में सवाल ही कर देती हैं, हाउ वुड आई नो, कि मैं ये कैसे जान सकती हूँ कि वो कहाँ गए हैं या वो इस वक्त किधर हैं। मीन्स शी डिड नॉट मेक अ स्टेटमेंट दैट वुड गिवन हिम अ क्लू, यानी कि उन्होंने कोई इस किस्म की बात नहीं की जिससे उसको क्लू भी मिल सके। और उसके रिएक्शन में अबू जहल का क्या जो है वो रिस्पॉन्स होता है कि वो उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है जब वो सवाल के जवाब में सवाल कर देती हैं और बहुत ज़ोर से उनके मुंह पे थप्पड़ भी मारता है, उनकी बाली जो है दूर जाके गिरती है, लेकिन फिर भी वो अपना जो है वो पेशेंस लूज़ नहीं करती हैं और बड़ी बहादुरी का मुजाहरा करती हैं। द सेकेंड क्वेश्चन इज़, वाई वाज हज़रत अबू कहाफ़ा वरीड, यानी कि अबू कहाफ़ा जो थे वो क्यों परेशान थे। वाज अबू कहाफ़ा हमने डिटेल के साथ उनके बारे में जो है वो पढ़ा था चैप्टर के अंदर। ही वॉज ग्रैंड फादर ऑफ हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, यानी कि वो फादर थे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के और दादा थे हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के। वो क्यों परेशान थे, उन्हें लगता था कि अबू बकर सिद्दीक़ जो है घर का सारा माल या दौलत जो है वो इकट्ठा करके ले गया और अस्मा तुम्हारे लिए और बच्चों के लिए कुछ भी नहीं छोड़ के गया। ठीक है, तो वो किस वजह से परेशान थे। नाउ लेट्स मूव फर्दर। द थर्ड क्वेश्चन इज़, हाउ डिड हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कंसोल हर ग्रैंड फादर, यानी कि तीसरा सवाल ये है कि अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो है अपने ग्रैंड फादर को, अपने दादा को किस तरह से जो है वो तसल्ली देती हैं, उस सिचुएशन को वो किस तरह से हैंडल करती हैं जब वो कहते हैं अस्मा अबू बकर सिद्दीक़ लीव यू एम्प्टी हैंडेड एंड चिल्ड्रन एंड नथिंग लेफ्ट फॉर यू एंड चिल्ड्रन, कि वो तुम्हें और बच्चों को हेल्पलेस बेयारो मददगार या फिर खाली हाथ छोड़ गया, कुछ तुम्हारे लिए छोड़ के नहीं गया। अब उस सिचुएशन को संभालने के लिए वो क्या करती हैं कि वो भागते हुए घर के कॉर्नर की तरफ जाती हैं और कुछ पत्थर इकट्ठा करके उनको मतलब एक गठरी में बांध के वो ले आती हैं और कहती हैं कि बाबा जान तो सब कुछ यहाँ ही छोड़ गए हैं, सारी देखें ज्वेलरी भी इधर ही है और मनी भी इधर है, वो कुछ नहीं लेके गए। तो बड़ी अक्लमंदी का वो मुजाहरा करते हुए सिचुएशन को संभालती हैं। तो हम लोग इसका आंसर इस तरह से लिखेंगे, शी इंस्टेंटली रैन टू अ कॉर्नर ऑफ द होम, शी कलेक्ट और गैदर्ड सम पेबल्स एंड पुट देम एट द प्लेस वेयर हर फादर यूज्ड टू लेफ्ट मनी एंड ज्यूल्स, शी कवर्ड इट विद अ पीस ऑफ क्लॉथ, कम ग्रैंडफादर लुक ही हैज़ लेफ्ट ऑल दिस फॉर अस, यानी कि वो क्या करती हैं कि वो लेके आती हैं और दिखाती हैं और कहते हैं ये देखें, घर के कॉर्नर की तरफ भाग के जाते हैं जहाँ उनके बाबा जान जो है वो रखते थे पैसों को या फिर ज्वेलरी को, और वो इकट्ठा करके उनको दिखाती हैं ये देखें सब कुछ तो इधर ही है, वो कुछ भी नहीं अपने साथ ले गए। और एक बार फिर वो अक्लमंदी का मुजाहरा करते हुए सारी सूरत हाल को संभाल लेती हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, हु वाज अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कौन थे, वो बेटे थे हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के। इनके बारे में भी हमने कहानी के अंदर चैप्टर के अंदर पढ़ा था कि वो ये सारे क्वेश्चन जो है वो कॉन्टेक्चुअल है, यानी कि आपको डायरेक्ट आंसर इसके आपके टेक्स्ट के अंदर से मिल जाएंगे। And the fifth question is, which incident in the story shows that Asma रज़ियल्लाहु ताला अन्हा love and respect for the रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी कि कौन सा ऐसा वाक़या था जो शो करता है उनकी मोहब्बत को, उनका जो एहतराम था वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में वो जो अपने दिल में रखती हैं। जितने नबवी का जो वाक़या है वो उसमें जो है वो जो अपना किरदार अदा करती हैं वो उनकी मोहब्बत को, उनकी इज़्ज़त को
شو کر رہا ہوتا ہے جو اپنے دل میں وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں رکھتی ہیں. اس کے بعد ہم نے جو انسیڈنٹ پڑھا تھا وہ کیمل والا کہ وہ خوراک کو باندھنے کے لیے جب انہیں کوئی چیز نہیں مل رہی ہوتی تو وہ کیا کرتی ہیں, اپنا کمر بند جو ہے وہ اتار کے تو ان کو وہ خوراک کو باندھنے کے لیے استعمال کر دیتی ہیں. ٹھیک ہے, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ذات متقین کا پھر وہ لقب بھی دیتے ہیں جس کا مطلب ہوتا ہے چادر کے 2 پلڑوں والی. یہ فرسٹ 5 کویسچنز ہیں جو حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہانی کے جو پیج نمبر 30 پہ موجود ہیں. ان کو ہم نے ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکس کیا. آپ نے ان کو لرن کرنا ہے. ہوپ سو اٹ ول بی کہیں بھی پیش آ سکتے ہیں, جیسے آج کل ہم لوگ کیسز دیکھتے ہیں کہ ڈپریشن کے اور ایگزائٹی کے کیسز بہت زیادہ بڑھ چکے ہوئے ہیں. تو ایسے میں جب لوگ ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے کہ حادثات کا سامنا ہوتا ہے کیونکہ لوگ مینٹلی پریزنٹ نہیں نہ ہوتے اسی ٹائم. یا تو ہم کسی قسم کی لاپرواہی کرتے ہیں یا ڈرائیو کرتے ہوئے ہم کال لے رہے ہوتے ہیں یا پھر جو ہے وہ ہم کہیں سوچوں میں گم ہوتے ہیں. تو اس جو ہے وہ سچویشن میں ہمیں حادثات کا سامنا کبھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے, بھی ہوتا ہے کہ آپ کی غلطی نہیں ہوتی ہے, سامنے والے کی غلطی ہوتی ہے اور اس کا نتیجہ آپ کو بھگتنا پڑتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش بھی کوئی ہو سکتی ہے آپ پر, لیکن اکثر ہوتا یہی ہے کہ ہماری لاپرواہیوں کی وجہ سے ہمارے ساتھ اس طرح کے حادثات جو ہیں وہ پیش آتے ہیں. تو اس میں جو رائٹر جو ہے وہ تھیم میں یہی میسیج دینا چاہ رہا ہے کہ ہماری زندگیوں میں فرسٹ ایڈ نالج کی بہت زیادہ اہمیت ہے, اور ہم سب کو جو ہے ایز اے رسپانسبل سٹیزن ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم لوگ جو ہمارے پاس بیسک نالج لازمی ہو فرسٹ ایڈ کا. اور وہ کہہ رہا ہے کہ جو اسپیشلی اسکولس کی, کالجز کی, یونیورسٹیز کی بات کر رہا ہے کہ وہاں تو ایک ایسی پلیس ہوتی ہے, وہاں گیدرنگ بھی ہوتی ہے, لوگ بھی جمع ہوتے ہیں اور سکھانے کا جو ہے وہ ایک انوائرمنٹ بھی ہوتا ہے. تو وہاں ایزیلی ہم بچوں کو اس بارے میں ٹرین کر سکتے ہیں, سکھا. جہاں دوسری کلاسز ہوتی ہیں وہاں فرسٹ ایڈ کی بھی کلاس ہوتا ہے اور بچوں کو بیسک نالج جو ہے وہ پرووائڈ کیا جا سکے. نیکسٹ جو ہے ہم گلوزی ورڈس کو ڈسکس کریں گے جو کہ آپ لوگوں کے پیج نمبر 42 پہ دیے ہوئے ہیں. یہ ان کے جو ہے بیسیکلی جو کنٹیکسچل میننگ ہوتے ہیں اس کے اکارڈنگ ہم اس کو ڈسکس کریں گے. یعنی کہ لیسن کے اندر جو ٹرم یوز ہوئی ہے یا رائٹر نے جس سینس میں اس میننگ کو لیا ہے اس سینس میں ہم یہاں جو ہے وہ گلوزی ورڈس کو ڈسکس کریں گے. جیسے ہم بیسیکلی جو ورڈز ہوتے ہیں ان کے 2 طرح کے میننگ ہوتے ہیں, ایک کنٹیکسچل میننگ ہوتے ہیں اور ڈکشنری بیس میننگ ہوتے ہیں. ڈکشنری بیس میننگ وہ ہے جو ایگزیکٹ جو ہے ہمیں ڈکشنری ڈیفینیشن دیتی ہے اس کے جو ہے اس کی فارم آف پارٹس آف اسپیچ کے ساتھ, اور یا گرامیٹیکلی جو اس کے میں وہ ایگزامپل دیتی ہے یا ڈیفینیشن دیتی ہے. اور جو کنٹیکسچل میننگ وہ ہوتے ہیں جو ہم ٹیکسٹ کے اکارڈنگ جو ہے رائٹر نے یوز کیا ہوتا ہے اس ٹرم کو. تو ہم ان ورڈس کو 1 by 1 ریڈ کر لیتے ہیں. ایکسیسیبل یعنی کہ قابل رسائی, ایزی ٹو obtain کسی چیز تک آپ کی آسانی سے رسائی ہونا یا اس کو حاصل کرنا, ہر انسان کے لیے جو چیز جو ہے نا وہ آسان ہو. ایزی فار اینی ون ٹو obtain اینڈ یوز. ایڈہیسو یعنی کہ چپکنے والا, اسٹکی یا گلوئی. یہاں ایڈہیسو جو ہے اس نے ایڈہیسو سینس یوز کی تھی اس کے لیے جب وہ بات کر رہا تھا مرہم پٹی کے بارے میں, تو وہ اس کی ایگزامپلس دے رہا کہ ڈفرینٹ طرح کی جو ہے نا وہ ہم پٹیاں استعمال کر سکتے ہیں, وہ زخم کی نوعیت کے حساب سے ہوتا ہے. ایڈہیسو جو ہے اس نے وہ اسٹکی گلوئی یعنی کہ چپکنے والی پٹی کے بارے میں بات کی تھی. پھر اینٹی بایوٹک ہے یعنی کہ جراثیم کو ختم کرنے والی سبسٹینس وچ از کیپیبل آف ڈسٹرائنگ اور انہیبٹنگ دا گروتھ آف بیکٹیریا اور ادر مائکرو آرگینزمز. یعنی کہ جراثیم کو ختم کرنے والی جو میڈیسن یا دوائی ہوتی ہے یا آپ سمجھے مرہم پٹی ہوتی ہے, اس کے لیے اس نے اینٹی بایوٹک ورڈ یوز کیا ہے, جراثیم کو ختم کرنے والا ہے. انفیکشن وبائی مرض یعنی کہ جو جیسے فار ایگزامپل آپ کو چوٹ لگی ہے تو اس سے جو ہے وہ اگر ہم اس کو پراپر اس کی کیئر نہیں کرتے ہیں یا اس کو صاف نہیں کرتے ہیں تو اس سے جو ہے وہ اس زخم کے بگڑ جانے کے اور آپ کو دوسرے وبائی مرض لگنے کا جو ہے نا وہ خطرہ ہوتا ہے. تو اس سینس میں اس نے یہاں یہ ورڈ یوز کیا تھا, دا ایجنسی بائی وچ ڈیزیز از کازڈ آر ٹرانسمیٹڈ. پھر نیکسٹ ورڈ ہے انگریڈینٹس یعنی کہ اجزاء کی بات کر رہا ہے کہ وہ ڈفرینٹ جو ہے وہ مرہم پٹیوں کے بارے میں بات کر رہا تھا یا ڈفرینٹ جو ہے وہ ہمیں ایگزامپلس دے رہا تھا کہ ہمیں کون سی جو ہے میڈیسنز لینی چاہیے. تو اس کے لیے اس نے بتایا تھا کہ انگریڈینٹس ورڈ یوز کیا تھا, کن اجزاء سے مل کر یہ چیز بنی ہے, دا سبسٹینسز دیٹ آر کمبائنڈ ٹو میک سم تھنگ.